कहा कभी नहीं पीऊंगा। कहा अपनी आंख में छुरी मारोगे? कहा कभी नहीं मारूंगा। कहा क्यों नहीं मारोगे? कहा मौला फौरन नजर आ रहा है उसका नतीजा, जहर का प्याला पी लूंगा तो मर जाऊंगा, खत्म हो जाऊंगा। कहा जिस तरह से तुम्हें उस एक गुनाह का नतीजा नजर आ रहा है, हमें हर गुनाह का नतीजा जहन्नम के नजर आ रहा होता है। हमारा इल्म महदूद नहीं है, हमें फौरन हर चीज नजर आ रही है। हमें क्योंकि नजर आ रहा है इसलिए हमको गुनाह, हमें रग़बत ही नहीं होती है, हमें हर गुनाह का नतीजा नजर आ रहा है। अगर बच्चे मौजूद है इसलिए वालिदैन के एहतराम में एक बहुत बड़े बुजुर्ग आलिम दीन इमाम हुसैन की ज़ियारत करके शब जुमा में बाहर निकल रहे थे। जुमेरात की रात थी, उन्होंने दुआ पढ़ी, ज़ियारत आशूरा, ज़ियारत वारिसा पढ़ी, ज़ियारत करके निकल रहे थे। अचानक निकलने वाले से देखा कि एक आदमी अंदर आया, उसने कहा अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह। तो जरी सी आवाज़ है वालेकुम सलाम। परेशान हो गए वो कि मैं इतना बड़ा मुज्तहिद हूँ, मुझे तो आज तक कभी जरी से इमाम हुसैन ने आवाज़ नहीं दी वालेकुम सलाम। इसके तो पाँव गारे में भरे हुए, इसका मतलब वुजू करके भी नहीं आया था, इसे तो कुछ मालूम नहीं, इसको सलाम का जवाब दिया। खड़े हो गए कुछ देर के लिए, कहा ये तुमने क्या किया? कहा आपको ताज्जुब हो रहा है, इमाम हुसैन मेरे सलाम का जवाब देते। कहा दोबारा सलाम करो। कहा अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह। इमाम हुसैन ने कहा वालेकुम सलाम। ये कैसे हुआ? कहा मेरे दो बूढ़े माँ बाप, मैं 30 किलोमीटर यहाँ से करबला से दूर एक गाँव देहात में रहता हूँ, मेरे पास एक गधा है, एक हफ्ते में शब जुमा को अपने वालिद को उसमें सवार करता हूँ, लेके आता हूँ, दूसरे हफ्ते वालिदा को, दोनों बूढ़े। तो एक हफ्ते मेरे वालिद की बारी थी, उनको मैंने सवार किया, वालिदा ने कहा नहीं मुझे ले जाओ, नाबीना हो चुकी थी वो, तो उन्होंने कहा मुझे ले जाओ, क्या पता मैं अगले हफ्ते जिंदा रहूँ ना रहूँ, मुझे ले जाओ। तो मैंने वालिद से कहा कि आप रुक जाएं, इस दफा मैं फिर मेरी बारी मेरी है, मैं क्यों रह जाऊँ, क्या पता मैं मर जाऊँ अगले हफ्ते। अब दोनों बूढ़े मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, दोनों समझने की कोशिश नहीं कर रहे, दोनों रोने लगे, नहीं मेरी बारी है। बहुत समझाया कि नहीं एक रुक जाए, मैं दोनों कैसे लेके जाऊंगा। उन्होंने कहा नहीं मैं तो जाऊंगी। वाले सवार थे घोड़े पे, मैंने वालिदा से कहा कि ठीक है फिर आप कंधे पे, मैं आपको कुछ पे सवार कर लेता। यानी कि जैसे ही मैंने सवार किया चलने लगा, एक मरतबा बारिश शुरू हो गई। अब वो 30 किलोमीटर मैंने बारिश में कैसे गुजारे बस मैं जानता हूँ। जब मैं पहुंचा तो मैंने फौरन आके साए में अपनी वालिदा को, वालिद को बिठाया, कहा कुछ देर सब्र कर लें, मुझे सांस आ जाए फिर मैं आपको अंदर लेके जाऊंगा। मैंने अपने पाँव धोए, सीधा मैं अंदर गया और जाने के बाद कहा अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह। जैसे ही मैंने कहा अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह, मुझे जरी से आवाज़ आई वालेकुम सलाम। आज तूने अपने माँ बाप की इतनी खिदमत की है कि मैं हुसैन तेरे सलाम का जवाब दूंगा। तो इसलिए माँ बाप का एहतराम वाजिब है। माँ बाप जिंदगी में मरने के बाद दोनों हालतों में माँ बाप को याद रखें। मरने के बाद ही वालिदैन आग कर सकते हैं, इसलिए हमेशा उनको याद रखना चाहिए, उनके लिए फातिहा पढ़नी चाहिए, उनको याद रखें। जिंदगी और मौत दोनों में उनसे हमेशा वाबस्ता रहें, खबर पे जाते रहें, कम से कम एक फातिहा शब जुमा में ज़रूर पढ़ें, न्यास दिला दें। नहीं हो सकता आ जाता है उनकी अरवाह घर वापस आती है। खुसूसन माँ की रूह तो बहुत देर तक बैठी रहती है और वो पूछती है कि बेटा तुम्हें नहीं मालूम, तुम्हें सुलाने के लिए मैं बाज़ औक़ात पूरी रात जागा, जब तुम बीमार होते थे मैंने बड़ी ज़हमतें करके तुम्हें पाला, अब मुझे ज़रूरत है, मैं मोहताज हूँ, एक फातिहा भेज दो, मुझे ज़रूरत है। इसलिए माँ बाप को कभी नहीं पढ़ा। बाप को दवाना अल्हम्दुलिल्लाह। अगर मैंने थोड़ा बयान लंबा कर दिया तो मुझे सलाम। सवाल या पता नहीं उसूलदीन ने थोड़ा सा बयान किया कुछ जी, थोड़ा सा क्या कोई सवाल है? अली वलीउल्लाह का वो थोड़ा सा जो आजकल हॉट वो है उस पर जी तशद्दुद में जी पैगंबर इस्लाम की हदीस है कि सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, नमाज को उस तरह से पढ़ो जिस तरह से तुम मुझे नमाज पढ़ता देख रहे हो। हमारे जो मौजूदा नमाज है, जो हम नमाज पढ़ते हैं ना, ये ज़ुरारा इब्न आयुन इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के सहाबी हैं, उनसे रिवायत है। ये पूरी नमाज हमारी जो मौजूदा है ये छठे इमाम से रिवायत है और उसमें शहादत सालिसा तशहुद में नहीं पढ़ी गई। अब ये जो हवाला देते हैं वो है फ़िक़्हुर रज़ा, किताब है फ़िक़्हुर रज़ा के नाम से, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की किताब नहीं हो सकती, उसमें आया है कि तशहुद में शहादत सालिसा पढ़ें, लेकिन उसमें वुज़ू भी सुन्नियों वाला आया है, उसके अंदर बहुत से अहकाम सुन्नियों वाले। इसका मतलब है कि वो किताब इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की नहीं हो सकती, उसमें आया है और उसका हवाला देने के बाद फिर उसको तरवीज़ किया जा रहा है कि वहाँ पे क्या है, इमाम रज़ा की हदीस है और इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की हदीस नहीं है। अगर होती तो फिर हमारी मुस्तनद किताब होती, उसूल काफ़ी में होती, वसाइल शिया में होती, मल्ला यादुल फ़क़ीह में होती, जो मुस्तनद तरीन किताबें उनमें होती नहीं। नंबर 1। नंबर 2,
پیغمبر اسلام کی حدیث ہے کہ سلو کما رأیتمونی اصلی، نماز اس طرح سے پڑھو جیسی مجھے نماز پڑھتا دیکھ رہے ہیں. پوچھا کہ رسول خدا تشہد کیسے پڑھتے تھے؟ تو کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. پوچھا رسول خدا یہ کیوں کہتے تھے اشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ؟ میں گواہی دیتا ہوں محمد اللہ کے بندے رسول ہیں. جبکہ انہیں کہنا چاہیے تھا کہ میں گواہی دیتا ہوں میں اللہ کا بندہ اور رسول ہوں. اپنے لیے کہہ رہے ہیں نا، تو انہیں کہنا چاہیے میں اللہ کا بندہ رسول. جبکہ وہ کہتے تھے نہیں میں گواہی دیتا ہوں محمد اللہ کے بندے اور رسول. تو کہا کہ رسول خدا کیوں نہیں کہتے تھے میں اللہ کا بندہ رسول ہوں؟ کہا کہ رسول خدا اس لیے نہیں کہتے تھے کیونکہ پھر رسول خدا کو یہ کہنا پڑتا تم لوگ بدل لینا، میں تو اپنے لیے کہہ رہا ہوں لیکن تم لوگ بدل لینا، تم لوگ میرے لیے گواہی دینا. تو پھر جس کا جیسا جی چاہتا وہ اپنے انداز سے بدلتا. رسول خدا نے کہا میں تمہیں بدلنے کی اجازت نہیں دوں گا، نماز ویسی پڑھو جیسی میں پڑھ رہا ہوں. اس لیے ہمارے یہاں گنجائش نہیں ہے. جب معصوم آ کے کہیں حکم دیں تو ہم ویسے پڑھ سکتے ہیں. میرا تو جی کرتا ہے کہ 14 معصومین کے نام لوں، جناب زہرا کا بھی نام لوں، باقی سارے 11 اماموں کے نام لوں، لیکن نہیں کر سکتے. ہر حق بات کو نماز میں نہیں کہا جا سکتا. حق ہے لیکن کہنا صرف وہی چاہیے کہ جو پیغمبر نے جس سے بتایا، کلام نہیں کر سکتے. پھر بھی کوئی سوال ہو یہ اتنی شدت سے کیوں مسئلہ اٹھا؟ اس پہ وہ افراد زیادہ اٹھا رہے جو نماز پڑھتے ہی نہیں ہیں. اگر دیکھا جائے تو وہ افراد زیادہ اس کو اٹھا رہے ہیں جو نماز ہی نہیں پڑھتے. بھائی آپ نے پڑھیں، نماز پڑھیں، اس پر پڑھے نہ پڑھیں، لیکن کوشش یہ کی جائے کہ فساد کم سے کم کیا جائے. اب دیکھا جائے تو اس کے اوپر ٹھیک ٹھاک پیسہ خرچ ہو رہا ہے تاکہ شیعہ کے اندر ایک ڈویژن پیدا ہو، 2 فرقے بن جائیں، اور جتنا اس پہ پیسہ صرف ہو رہا ہے کسی بھی چیز پہ نہیں ہو رہا. اور ہمارے یو پی میں بھی جتنے بھی مسائل اٹھانے والے ہیں، اس مسئلے کو اٹھانے والے ہیں، کہ دبئی میں وہ تمام وہی افراد ہیں جو اصل نماز ہی نہیں پڑھتے صرف. تو مسئلے کو صرف آپ ایسا تو نہیں کہہ سکتے، مطلب جو اسی کو کر رہے ہیں، اس کی ترویج کر رہے ہیں، آخر وہ بھی تو نماز پڑھ رہے ہیں اور بہت سے، سارے نہیں. تو لیکن ایک تفرقہ ڈالنے کے لیے تو چھوٹی چھوٹی سی باتیں ہیں. ہم نے اپنے بچپن میں دیکھا نماز کی کتاب جو مولوی فرمان علی صاحب کی تھی، تقریباً کیا جب جس مرضی مسجد میں چلے جاتے تھے جو پیش نماز ہوتا تھا وہ اسی ترتیب سے اور اسی طرح سے پڑھایا کرتا تھا. لیکن اب جتنے بھی پیش نماز کے پیچھے نماز پڑھ لیں، ہر ایک کا اپنا ایک کہنا چاہیے ڈفرینٹ سٹائل ہے. دیکھیں کلیات وہی ہیں، میں اس کی اس میری واجبات اپنی جگہ پہ. ہاں، لیکن جو سا تو کیا اس میں تبدیلی کی ضرورت پیش آ گئی کہ ہر ایک بندہ اسے علیحدہ کر لیتے؟ نہیں، تبدیلی کی ضرورت نہیں آگے. نماز وہی ہے، جو تبدیلی کر رہے ہیں وہ کسی سازش کے تحت کر رہے ہیں، کسی وجہ سے کر رہے ہیں. نماز وہی ہے. دیکھیں نیت وہی ہے، تکبیرۃ الاحرام وہی ہے، وہی رکوع ہے، وہی سجود ہے، وہی تشہد ہے، وہی سلام ہے، وہی ترتیب ہے، وہی موالات ہے، وہی تسبیحات اربع ہیں، وہی ذکر ہے. نماز کی ساری چیزیں وہی ہیں. لیکن جو اس میں پڑھا جا رہا ہے، ایک بچہ ہے وہ ایک کیا مثال کے طور پہ چیز بدلی گئی ہے بدلی تشہد کے علاوہ. دیکھیں رب صلی اللہ محمد رب صلی اللہ بھی اس کا بھی ہے، اس کے علاوہ رب اللہ کی صفت ہے، اللہ تو ہے نا رب دونوں ہی قرآن میں استعمال ہیں. لیکن وہ کہنے کا کہ ہم جس کہنے میں چل رہے تھے تو اچھا پھر اسی طرح دعائے قنوت میں ہے، دعائے قنوت میں ہے ٹھیک ہے کہ وہ پڑھ سکتے ہیں، کچھ بھی، ہاں یہ کچھ بھی پڑھ سکتے ہیں. ہاں. لیکن جو ہمارا بچہ تیار ہو رہا ہے اسے یہ نہیں سمجھ آتی کہ وہ پڑھے کیا. نہیں کنفیوژن نہیں ہے، یہ علم کی کمی ہے. نہیں، کمی اس لیے ہے کہ انہیں جو ان سے پراپر ٹرین نہیں کیا جاتا. ایک بات، قنوت میں دعا کرنی ہے. قرآن کی اتنی دعائیں ہیں، پیغمبر اسلام مختلف دعا پڑھتے تھے، ہر امام مختلف دعا پڑھتا تھا. لازمی نہیں کہ ایک ہی دعا سارے کے سارے پڑھتے تھے. اب وہ ساری کی ساری دعائیں آ گئی ہیں. پہلے علم کی کمی تھی، پڑھانے والے افراد کم تھے، وہی کہتے تھے فرمان علی صاحب کی کتاب